محمد رسول الله والذين معه وشداء وللكفار رحماء بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة كلهم عدول قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا خليلا سوى الله لاتخذت أبا بكر خليلا قال النبي صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا من حسين صدق الله مولانا العظيم صدق دل کے ساتھ دوسری پر قابل سب تعظیم علماء کرام معززین علاقہ ایک رب کے حضور جھکنے والی ہر جوی کو السلام علیکم گوجرا میں آج پہلی بار اہل حق کے اس نمائندہ اجتماع سے گفتگو کا موقع ملا ہے. اللہ رب العزت میری آپ کی ہم سب کی حاضری محض اپنی رضا کے لیے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. نقیب مجلس نے مجھے دعوت دیتے ہوئے حوصلہ افزائی فرمائی, میں ان کا تہ دل سے مشکور ہوں. بہرحال میں خود میں ایسی کوئی چیز نہیں دیکھتا کہ محض اس کی شان ستاری ہے کہ اس نے عیبوں پر پردے ڈال رکھے ہیں. عموماً اپنے متعلق کہا کرتا ہوں کہ نہ بادشاہ ہوں دلوں کا, نہ خطیب ہوں میں لفظوں کا, اللہ ساتھ دیتا ہے میں باتیں دل سے کرتا ہوں. دل سے ہی باتیں دو چار کرنے کے لیے آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں. آپ کی توجہ رہے گی تو میں بات کر سکوں گا. یہ دائیں بائیں کا آنا جانا, اٹھنا بیٹھنا, خصوصاً سٹیج کے ارد گرد یا سٹیج پر, یہ میری گفتگو میں آڑے آئے گا. میں حساس طبیعت کا بندہ ہوں, میں شاید پھر گفتگو نہ کر سکوں. کوشش کیجئے گا کہ آپ کی توجہ میری جانب رہے. جتنے بھی حضرات بعد میں تشریف لائیں گے انشاءاللہ انہیں بیٹھنے کے لیے جگہ بھی خود سے مل جائے گی, اور جنہوں نے بیان کرنا ہوگا انہیں کی طرف تب دیکھیے گا جب وہ مائک پر تشریف لائیں گے. ہر چیز ہر کام کی ایک سر ہوتی ہے. سر کو ادبی لفظوں میں ترنم نہیں کہا جاتا, ہر کام کی ایک سر ہوتی ہے. جب تک وہ سر میں ادا نہ ہو اس کام کا رنگ بھی دکھائی نہیں دیتا اور لطف بھی نہیں آتا. میں نے گفتگو آپ سے کرنی ہے اور آپ مسکراتے چہروں کے ساتھ بھرپور توجہ کے ساتھ میری جانب دیکھیں گے بھی, اور میں یہ سمجھوں گا کہ آپ مجھے سن رہے ہیں تو میں سناؤں گا. میں محض سما خراشی کا باعث نہیں بنا کرتا. ناراض تو نہیں ہوئے؟ میری گفتگو یہ سمجھ آ گئی؟ اللہ آپ سے راضی رہے. کچھ دو تین باتیں میرے اپنے ذہن میں تھی, کچھ مجھے حضرات نے حکم فرمایا, بھائی عبد العظیم صاحب اور محترم ان کے بڑے بھائی عبد القادر صاحب, انہوں نے حکم فرمایا
और यहाँ पर मौजूद और जितने भी इंतजामिया के हजरात हैं उन्होंने हुक्म फरमाया, कुछ जब सिद्दीकी साहब ने मुझे पाबंद किया था तो उन्होंने हुक्म फरमाया था। अब मैं ये सोच रहा हूँ कि ये मैं सारे हुक्म आप पर फेंकू ना, बर्दाश्त कर लो क्या? इंशाल्लाह सलामत रखे आप। जज़ाकुमुल्लाह। मेरे दो चार लफ्ज कहीं ठिकाने लग गए, कुछ खामोशी होगी जो आपस में गुफ्तगू हो रही थी और आपकी तवज्जो मेरी जानिब आ गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कायनात को तख्लीक किया। तमहीद के पांच मिनट शायद आपको वजनी लगे लेकिन वो मेरे साथ चलेंगे तो अगली बात पे मुझे पहुंचने में आसान है। अल्लाह ने तख्लीक किया इस पूरी कायनात को और हमें दिखाई देती है कि उसकी मखलूकात कितनी हैं। कुछ अरसा कबल हम बचपने में थे, जवाने तालबिल्मी था, तो साइंसदानों की तरफ से एक फिगर आया था कि इतनी मखलूकात हैं। कुछ अरसे के बाद उनकी नई तहकीक सामने आई कि वो फिगर गलत था, इतनी नहीं अब इतनी है। और अब जो फिगर आया है वो फिगर है ही नहीं, साइंसदानों का कहना है कि मखलूकात कितनी हैं हम उसकी हद तक नहीं पहुंच सके, इतनी है। इंसान अल्लाह की मखलूक है, मलाइका मखलूक है, जिन्नात मखलूक है, नबतात मखलूक, जमादात मखलूक, अर्जियात मखलूक, अशरात मखलूक, फलकियात मखलूक, ये वो मखलूकात तरिन चरिन परिन जो हमें इस आंख से दिखाई देते हैं। साहिबान तवज्जो, मेरे सामने बच्चे बैठे हैं और वो बच्चे दाएं बाएं देखेंगे क्योंकि मुश्किल बनेगी थोड़ी सी, मैं आपकी तवज्जो चाहता हूं। कुछ मखलूकात ऐसी जो हमें इस आंख से दिखाई नहीं देते, जर्रात हैं खलाओं में, बैक्टीरिया हैं, जरासीम हैं, खुर्दबीन से देखे जाते हैं, वो भी अल्लाह की मखलूक है। फिर कुछ ऐसी चीजें हैं जो खुर्दबीन से भी दिखाई नहीं देती, कुछ ऐसी चीजें जो खुर्दबीन से भी दिखाई नहीं देती। मोहब्बत अल्लाह की मखलूक है। थोड़ा सा मुस्करा दो यार, थोड़ा सा मुस्करा। मोहब्बत वो खुर्दबीन से भी दिखाई नहीं देती। आपके जहनों में गुस्सा आ जाता है, खुर्दबीन से दिखाई नहीं देता, लेकिन ये गुस्सा अल्लाह की मखलूक है। कहीं कोई चीज आपको पसंद नहीं आती, आपके दिल में नफरत उभरती है, ये नफरत अल्लाह की मखलूक है। गुस्सा अल्लाह की मखलूक है, मोहब्बत अल्लाह की मखलूक है। तो मुझे लफ्ज़ से मोहब्बत पे दो चार जुमले अर्ज करने हैं। मैं बार बार अर्ज करूंगा कि आपकी तवज्जो मेरी जानिब रहे। खुदा रा एक लम्हे के लिए यूं रुक जाइए जैसे मेराज की रात कायनात रुकी थी, ताकि मैं कुछ अर्ज कर सकूं। मैं हवाओं से बातें नहीं कर सकता और चेहरे जब तक बताएं नहीं ना कि स्क्रीन पे कुछ बिलुप्त हो रहा है तो मैं अगली चीज क्या स्क्रीन करूंगा। मोहब्बत मेरे अल्लाह की मखलूक है। अब सुनिएगा लफ्ज, मोहब्बत जब अल्लाह की मखलूक है इस कायनात में, ये जो अशरफुल मखलूकात है इंसान, इनमें से किसी को दौलत मिली, किसी को हुसन मिला, किसी को इल्म मिला, किसी को औलाद मिली, मुझे यूं कहने दो, औलाद किसी को कम मिली किसी को ज्यादा, हुसन किसी को कम मिला किसी को ज्यादा, इल्म किसी को कम मिला किसी को ज्यादा, दौलत किसी को कम मिली किसी को ज्यादा, शोहरत किसी को कम मिली किसी को ज्यादा, इसी तरह मोहब्बत किसी को कम मिली किसी को ज्यादा।
अब इस तालबिलम से तीन की निस्बत से लोग मोहब्बत रखते हैं, छोटे बड़े बुजुर्ग बच्चे, मुल्क में मुल्क से बाहर। मैं किसी बाबा जी को कहूं, बाबा जी आपको मुझसे मोहब्बत है, वो कहे हाँ है, तो मैं अगर अगला सवाल उनसे ये करूं, बाबा जी आपने 1965 में मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं की, आपने 1970 में मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं की, तो वो मुझे जवाब देंगे, बेटा 1970 में मैं तो था, तू नहीं था। साहिबान मेरी जानिब देखें, 1970 में मैं तो था, तू नहीं था, 75 में मैं तो था, तू नहीं था, 78 में मैं तो था, तू नहीं था। मोहब्बत तब होती है जब कोई आ जाए। मेरे लफ्जों के साथ, कड़ियों के साथ रहिएगा, अगली बात समझ नहीं आ सकेगी। मोहब्बत तब होती है जब कोई आ जाए। आपको अपनी औलाद से मोहब्बत कब? जब वो आपके आंगन में आ गई। किसी भी रिश्ते से मोहब्बत कब? जब वो आपसे मुंसलिक हो गया, आपसे वाबस्ता हो गया, आपसे उसका राबता हो गया, आपसे उसका ताल्लुक कायम हो गया, आपसे उसकी निस्बत हो गई, तब मोहब्बत। या किसी का इल्म देखा, दिल में अंगड़ाई आई, मोहब्बत। अमल देखा, मोहब्बत। फेल देखा, मोहब्बत। किरदार देखा, मोहब्बत। सीरत देखी, मोहब्बत। उसने मुआशरत देखी, मोहब्बत। लेन देन देखा, मोहब्बत। किरदार वो भी तब जब वो खुद सामने आ गया, या उसका अमल सामने आ गया, तब मोहब्बत। गोजरा के गयूर दोस्तों, जुमला पहला आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, जाया ना कीजिएगा, दुख होगा। सारी कायनात को मोहब्बत आने के बाद मिली है। पूरी कायनात में एक मेरे आका की जात अकदस है जिन्हें मोहब्बत आने से पहले मिली। मेरी बात यहाँ तक समझ आई दोस्तों? पहली मुलाकात है, कहीं आखिरी ना हो जाए। मुस्कुरा दीजिए। हर एक को मोहब्बत आने के बाद मिली। एक मेरे आका की जात है जिन्हें मोहब्बत आने से पहले मिली। बोलो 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 बोलो। मैं गुफ्तगू शुरू करना चाहता हूँ, अगर आप इजाजत दें। हर एक को मोहब्बत आने के बाद मिली। मेरे आका को मोहब्बत आने से पहले मिली। फिर सारी कायनात को जितनी मोहब्बत मिली, उस सब से ज्यादा मोहब्बत मेरे आका को मिली। आखिर वाले बोले रात कड़े करके आप माशाल्लाह स्टेज के करीब बैठे, तो पानी मानी भेजूं आपके लिए? कह दो सुभान अल्लाह। मेरे ख्याल में मुझे कुछ अपना रंग दिखाना पड़ेगा। बड़े इकराम के साथ बोली जा रहा था, एहतराम कर रहा था। हर एक को मोहब्बत आने के बाद मिली। एक मेरे आका की जाति अकदस है कि मेरे आका को मोहब्बत आने से पहले मिली। हजरत आपकी शफकत का तालिब हूं। इसे एक लम्बे के लिए इस गेट को बंद कर दीजिए। अब यहां ना कोई आए और ना कोई जाए। आपकी तवज्जो है मेरी जाने पर, सबकी तवज्जो है, भरपूर तवज्जो है मेरी जाने पर। अब देखिए किस अंदाज में मोहब्बत, किस ढंग से मोहब्बत। अभी कायनात बनी ही नहीं। सारे ना बोले, सिर्फ सुन्नी बोले। मैं सबको डिस्टर्ब नहीं किया करता, सिर्फ सुन्नी मुस्कुरा के कहें सुभान अल्लाह। अभी कायनात बनी ही नहीं, अभी कायनात सजी ही नहीं। आलम अरबा में अल्लाह ने सिर्फ नबियों को जमा किया। सुभान अल्लाह।
एक नुक्ता अर्ज करना चाहता हूँ, आपके काम आएगा और आज के दौर में तो बहुत काम आएगा। और नौजवानों को कहूंगा उस नुक्ते को लेके सोशल मीडिया पे छा जाओ। सिर्फ नबियों को इकट्ठा किया, सिर्फ नबियों को जमा किया, बल्कि यूं कहने दो उस महफिल में सिर्फ नबी थे। ये तकरीर ही सुनना जानते हो या नुक्ते भी समझना जानते हो? उस महफिल में सिर्फ नबी थे। बोलो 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 बोलो, सिर्फ नबी थे। यूं अर्ज करता हूं, जिसने नबी बन के आना था हर वो उस महफिल में था, उस महफिल में था, और जो उस महफिल में नहीं था वो नबी नहीं। आप समझे नहीं मैं क्या कह रहा हूं? हर वो था जो नबी बन के आना था, और जो उस महफिल में नहीं था वो नबी थे, सिर्फ नबी। वाइजाहदुल्लाह मीसाकन नबी जीन, सिर्फ नबी। अब मैं सवाल यहां पे उठा रहा हूं, जितने भी आए बैठे हैं मेरे अपने हैं या अपने हैं, सारे मोहब्बत से सुनिएगा, सारे मोहब्बत से सुनिएगा। अल्लाह मुझे क्या पता चलेगा कि उस महफिल में कौन कौन था? मुझे क्या पता चलेगा उस महफिल में कौन कौन? आज अगर कोई कहे उस महफिल में मैं भी था लिहाजा मैं भी नबी, तो मेरे पास क्या दलील है? वहां कौन सा सहाफी था जो रिपोर्टिंग कर रहा था कि ये उस महफिल में है और ये नहीं है? सवाल है, कुछ जेनों में आया? यू जू कर दो, सर हिला दे थोड़ा सा। मुझे क्या पता कि उस महफिल में कौन था? थे तो नबी, लेकिन अगर आज कोई कहे उस महफिल में मैं भी था लिहाजा मैं भी नबी, तो मेरे पास क्या दलील है? मैं बड़ा पुख्ता लफ्ज आपकी खिदमत में कर रहा हूं, कुरान की इसी आयत से, किसी और आयत में भी नहीं जा रहा, इसी आयत से एक मोती आपके हवाले कर रहा हूं। अल्लाह फरमाते हैं, भाई दाखद अल्लाह मीसाकन नबीजीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुन्नजाकुम रसूल। नबियों तुम्हें किताब भी दूंगा, हिकमत भी दूंगा, तदब्बर भी दूंगा, फसाहत भी दूंगा, बलागत भी दूंगा, इमामत भी दूंगा, क़यादत भी दूंगा, शराफत भी दूंगा, लेकिन सुनो सुन्नजाकुम रसूल तुम सारे पहले जाओगे, मेरा महबूब तुम्हारे बाद आएगा। अब ये बड़ा एक नतीज सा जुमला था, पता नहीं आपकी समझ में आया है या नहीं आया। यार बंद कर, मैं इसके बाद अब सहमत नहीं दूंगा, मैं उठ के चला जाऊं। माजरा चाहते हो, बंद कर दे, रास्ता बंद कर, बंद कर। एक बड़ा लतीफ सा जुमला था कि तुम सारे पहले जाओगे, मेरा महबूब तुम सारे पहले जाओगे मेरा महबूब बाद में आएगा, तुम सारे पहले जाओगे। अल्लाह आप फरमा रहे हैं सुम्मा जाकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल। तो रसूल तो 313 है, आप किसका तस्करा फरमा रहे हैं कि कौन आएगा फिर? मुझे कुछ सोखी सी गुफ्तगु आज करनी चाहिए थी, पहली दफा आया हूं बोल रहा हूं। सुम्मजाकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल। रसूल तो 313 है, आप किसका तस्करा फरमा रहे हैं कि फिर कौन आएगा?
अल्लाह फरमाते हैं मैंने जब कह दिया सुम्मा जाकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल, तो अब ये रसूल वाला लफ्ज मैं किसी और के कलमे में लगने ही नहीं दूंगा। आदम सफीउल्लाह होगा, नूह नजीउल्लाह होगा, इब्राहिम खलीलुल्लाह होगा, इस्माइल ज़बीहुल्लाह होगा, मूसा कलीमुल्लाह होगा, ईसा रूहुल्लाह होगा, ताबूत खलीफतुल्लाह होगा, याकूब नबीउल्लाह होगा, यूसुफ सिद्दीकुल्लाह होगा, मेरा मोहम्मद रसूलुल्लाह होगा। सराफा उजाला हमारा नबी, रहमते हक ताला हमारा नबी, जिसका कोने में कोई शानी नहीं, है वो जग से निराला हमारा नबी, आप कौसर पिएंगे तो सिर्फ इसलिए, हमको देगा पियाला हमारा नबी, फिक्रे निगाहे बशर से कही, है बुलंदोर बाला हमारा नबी, जिसकी निस्बत से हो जाएंगे पार हम, है वो सच्चा हवाला हमारा नबी, आमिना का दुनारा हमारा नबी, सबकी आंखों का तारा हमारा नबी, यतीमों ज़ईफों को फरियाद रस, बेकसों का सहारा हमारा नबी, नक्श पा से दरिक्शा हुआ रास्ता, नूर हक का मनारा हमारा नबी, जिनके जलवों से शमसों कमर है खजल, वो हसी खूबतर है हमारा नबी, रब का महबूब है रब का प्यारा नबी, सबसे प्यारा नबी है हमारा नबी, आ गया जो हलीमा की आगोश में, आमिना का दुलारा हमारा नबी, सारी मखलूक को जिसने आके सवारा हमारा नबी, पत्थरों झक से कलमा है पढ़ना तुम्हें, जब करेगा इशारा हमारा नबी, दिल की राहत है आंखों की ठंडक है वो, सबकी आंखों का तारा हमारा नबी, है नबूवत के तारे तो सारे नबी, चांद सारे का सारा हमारा नबी, वो करम ही करम वो है रब की अता, आशिकों का सहारा हमारा नबी, अब भी जन्नत में आराम फरमा है वो, क्या हसी है नजारा हमारा नबी, तू बकर हो उमर हो अली हो अली, सबका आका और मौला हमारा नबी, जिसको ज़ैनब रुकैया अता हो गई, पा गया हुसैन ज़हरा हमारा नबी, कोई नबी ना कयामत तलक का आएगा, अब कयामत तलक है हमारा अब कयामत तलक है हमारा नबी, अंबिया की कहानी खत्म हो गई, आखिरी है शुमारा हमारा नबी, है लियाकत उनकी जागीर सारा जहां, हर जहां के लिए है हमारा नबी, आयशा से रिवायत कुरान पढ़ो, ये है सारे का सारा हमारा नबी, हर्फ अल्फाज अल्फाज से आयत, आयतों से सिपारा हमारा नबी, जिसको यासी मुजम्मिल मुदस्सर कहा, वो सुहा भी पुकारा हमारा नबी, जिसको बल्ले रब ने कुरान में कहा, सिर्फ दोनों ने खा रहा मेरे आका आखिरी नबी, मेरे आका आखिरी नबी, आखिरी नबी, मेरे आका के बाद कोई नबी नहीं, मेरे आका के बाद कोई नबी नहीं, मेरे आका के बाद कोई नबी नहीं, आप बरेली की मेरे आका के बाद कोई नहीं, कोई नहीं, जो आका के बाद नबूवत का दावा करे वो झूठा है। अमूमन जब इस मौजू पर गुफ्तगू की जाती है ना तो हजरात कहते हैं फला झूठा नबी, तो मैं कहता हूँ जब आपने झूठा कह दिया फिर नबी क्यों कहा? ये कहां से कैटेगरी आपने बना ली कि कुछ नबी सच्चे होते हैं, माज़ अल्लाह कुछ नबी झूठे होते हैं, नबी सिर्फ सच्चा होता है, मेरी बातें समझ आ रही है? नबी सिर्फ सच्चा होता है, जो झूठा हो वो नबी नहीं होता, जो झूठा हो वो नबी नहीं होता। जब आपने झूठा कह दिया फिर नबी कहने की जरूरत ही नहीं कि फलां झूठा नबी, नबी सिर्फ सच्चा होता है, नबी की पेशन गोइयां सच्ची होती है, जिसकी पेशन गोइयां झूठी हो वो नबी नहीं होता। नबी दुनिया में किसी का शागिर्द नहीं होता, डायरेक्ट अल्लाह का शागिर्द होता है, तो दुनिया में किसी का शागिर्द हो वो नबी नहीं होता। मेरा जी कर रहा है मैं बाज लोगों के लिए चारपाइयां मंगवाऊं, सारे थके थके से हैं,
पुत्री कहाँ कहाँ से ओ सात वाली गली से सफर करके आए और मैं तो यही गुजरात से आया ना। नबी सिर्फ सच्चा होता है, ये जो झूठा हो वो नबी नहीं होता। नबी दुनिया में किसी का शागिर्द नहीं होता, जो दुनिया में किसी का शागिर्द हो वो नबी नहीं होता। नबी डायरेक्ट अल्लाह का शागिर्द होता है। नबी मैं स्टेज वालों की तवज्जो चाहता हूँ, जो मुराकबे में बैठे हैं दो चार बंदे। नबी नबी किताब लिखता नहीं, नबी पे किताब उतरती है। जो किताबें लिखे वो नबी नहीं होता, जो किताबें लिखे वो नबी नहीं होता। मेरे आका आखिरी नबी है, मेरे आका आखिरी नबी है। बल्कि मैं जुमला यूं अर्ज करता हूँ, जनाब आदम की बारी आई। स्टेज वालों तवज्जो, जो स्टेज के दाएं बाएं बैठे हैं माशाल्लाह, जनाब आदम की बारी आई तो फरमाया फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन, फतलक्का इल्का किया, कलिमातिन चंद कलमे, फतलक्का इल्का किया आदम पर क्या, कलिमातिन चंद कलमे, और महबूब की बारी आई तो फरमाया इन्नक लतुलक्कल कुरान। तवज्जो, मैं जुमला हदिया कर रहा हूं हजरत आपकी खिदमत में। और कलिमात क्या फरमाया, वाइज अखद अल्लाह मीसाकन नबीजी लमा आतैतुकुम मिन किताब, मिन कहते हैं में से, बेशक में से, नबियों तुम्हें किताब में से दूंगा, हिकमत में से दूंगा, तदब्बुर में से दूंगा, फसाहत में से दूंगा, बलागत में से दूंगा, इमामत में से दूंगा, कियादत में से दूंगा, शराफत में से दूंगा, तहारत में से दूंगा, इबादत में से दूंगा, तिलावत में से दूंगा, मिन किताबिन, मिन मैं अपने जोक में माना करने चलो आदम जी अल्लाह, फरमाया ये ले जाओ, बस ये ले जाओ, आपके बाद नू आ रहे हैं, बाकी वो लाएंगे, नू आप ये ले जाओ, बस इतना सा ले जाओ, आपके बाद इब्राहिम आ रहे हैं, बाकी वो लाएंगे, इब्राहिम आप ये ले जाओ, आपके बाद याकूब आ रहे हैं, बाकी वो लाएंगे, याकूब आप ये ले जाओ, आपके बाद यूसुफ है, बाकी वो लाएंगे। और जब मेरे आका की बारी आई तो अल्लाह फरमाते महबूब अलियामा अकमल तुलकुम दीनकुम बातमन तो अलैकुम नेमती, महबूब जो बड़ा है सारा ले जाते हैं, बाधा नहीं किसी ने। अदालत ले जाके फारूक सजा, सखावत ले जाके उस्मान बना, शुजात ले जा हैदर सजा, सियासत ले जा मुआविया बना, तहारत ले जा हुसैन सजा। اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي محبوب جو ہے سارا لے جا تیرے بعد آنا ہی کسی نے نہیں سبحان اللہ
एक बारी ते एने दा कह दे सुभान अल्लाह मैं खुश हो जावां सारा ले जा किरदास के चेहरे पर एक लफ्ज लिखा मैंने किरदास के चेहरे पर एक लफ्ज लिखा मैंने उस लफ्ज की खुशबू से किरदास मुअत्तर है उस लफ्ज की किरणों से आलम भी मुनव्वर है वो लफ्ज मुकम्मल है वो लफ्ज मोहम्मद है मेरे आका आखिरी नबी हैं आयशा से रिवायत है कुरान पढ़ो ये है सारे का सारा हमारा नबी मैंने एक लफ्ज बोला आपकी खिदमत में बस सोच रहा था कि उसी लफ्ज से दो चार जुमले आपके हवाले करता हूँ आयशा से रिवायत है कुरान पढ़ो ये है सारे का सारा हमारा नबी आप हजरात से सुनते रहते हैं उलमाए किराम से कुरान का पहला तर्जमा हजरत लाहौरी ने लिखा हजरत थानवी ने लिखा हजरत उस्मानी ने लिखा उर्दू में सबसे पहला कुरान का तर्जमा हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दस देहलवी ने लिखा लेकिन मैं अपने जोक में एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ मुझे नाजीर से पूछो तो मैं अर्ज करूँ कुरान का सबसे पहला तर्जमा रब ने खुद लिखा ये जुमला मैंने हज़रत आयशा की ज़बान से लिया कुरान का पहला तर्जुमा रब ने खुद लिखा खुद लिखा खुद लिखा आमिना के लाल की सूरत में अब्दुल्ला के दुर्र यतीम की सूरत में सिद्दीक के यार की सूरत में बिलाल के गमखार की सूरत में तो मुझे फिर कहने दे एक ये कुरान जो आपके घरों में है और एक वो कुरान जो अम्मा आयशा के घर में है और एक वो कुरान जो अम्मा आयशा के घर में है मेरा नजरिया मेरा अकीदा ये भी कुरान ये भी कुरान ये भी कुरान जो आपके घर में है और वो भी कुरान जो अम्मा आयशा के घर में है ये कुरान भी आला वो कुरान भी आला ये कुरान भी बाला वो कुरान भी बाला ये कुरान भी निराला वो कुरान भी निराला ये कुरान भी सच्चा वो कुरान भी सच्चा ये कुरान भी सच्चा वो कुरान भी सच्चा ये कुरान भी ला रहे वो कुरान भी ला रहे ये कुरान भी बेहद वो कुरान भी बेहद ये भी हसी जो तीस पारों वाला है वो भी हसी जो दुहा के चेहरे वाला है फर्क ये इस कुरान के पारे हसी इस कुरान के नजारे हसी फर्क ये इस कुरान की शतरे काली इस कुरान की जुल्फे काली फर्क ये कुरान हिदायत वो कुरान हादी ये कुरान वास वो कुरान वाइस ये कुरान रहमत वो कुरान रहमत लिल आलमीन फर्क ये कुरान नूर वो कुरान सिराजे मुनीर फर्क ये कुरान लफ्ज वो कुरान मानी ये कुरान मदद वो कुरान तशरी ये कुरान वो कुरान तफसीर ये कुरान किनाया वो कुरान तारीफ ये कुरान दावा वो कुरान दलील ये कुरान कंदील वो कुरान तनवीर ये कुरान खामोश वो कुरान बोलता हुआ ये कुरान सीनों में उतरने वाला वो कुरान रूहों में उतरने वाला ये कुरान किताबों का सरदार वो कुरान नबियों का सरदार जो उसे पढ़े कारी बने जो उसे पढ़े शराबी बने बड़े सहाबी बने बड़े कारी बने जो उसे बड़े सहाबी बने मुझे यूं महसूस हो रहा है जैसे आप लोग बैठ टिकट क्या है मैं भी तवज्जो उनकी बार बार खींचे जा रहा हूँ जो इसे पढ़े कारी बने जो उसे पढ़े सहाबी बने मजा तब है मैं जुमला इधर बोलूं आप उधर पहुंचे तो है मजा कि आप सुन रहे हैं मैं सुना रहा हूं मैं जुमला बोलूं इधर आप पहुंचे उधर
یہ لفظ وہ معنی، یہ متن وہ تشریح، یہ تشریح وہ تفسیر، یہ کنایا وہ تعریف، یہ دعویٰ وہ دلیل، یہ قندیل وہ تنویر، یہ خاموش وہ بولتا ہوا، یہ لفظ وہ معنی، توجہ توجہ، یہ دعویٰ وہ دلیل، یہ قندیل وہ تنویر، یہ خاموش وہ بولتا ہوا، یہ سینوں میں اترتا ہے، وہ روحوں میں اترتا ہے، جو اسے بڑے قاری بنے، جو اسے بڑے صحابی بنے، یہ قرآن دو گتوں میں محفوظ۔ وہ قرآن دو سچوں میں محفوظ۔ احباب جو ہے گھبرائے تو نہیں، اور گھبرانا ہے بھی نہیں، ہماری حکومت بھی کہتی ہے گھبرانا نہیں، آٹا ملے یا نہ ملے گھبرانا نہیں، چینی ملے یا نہ ملے گھبرانا نہیں، یہ قرآن دو گتوں میں محفوظ، وہ قرآن دو سچوں میں محفوظ۔ اللہ جب میں ادھر دیکھتا ہوں یہ بھی قرآن، تیرا محبوب بھی قرآن، توجہ دوستو توجہ، اللہ جب میں اسے دیکھتا ہوں، اسے پڑھنے کے لیے بچہ جب آئے مدرسہ میں مسجد میں قاری صاحب کے پاس قرآن اٹھانے لگے، قاری صاحب کہتے ہیں قرآن رہنے دے، قاعدہ لے کر آ۔ قاری صاحب میں تو قرآن پڑھنے آیا، مجھے قرآن پڑھنے دے، قاری صاحب کہتے ہیں قرآن بعد میں تجھے سمجھ آئے گا، پہلے قاعدہ پڑھ۔ اچھا قاری صاحب قاعدہ کہیں سے بھی پڑھوں؟ قاری صاحب کہتے ہیں نہیں کہیں سے نہیں، الف سے یا کی تختی پڑھ، جو کبھی کسی زمانے میں گئے ہیں مدرسہ صاحب وہ کہتے ہیں سبحان اللہ، الف سے یا کی تختی پڑھ۔ قاری صاحب کیوں؟ میں تو قرآن پڑھنے آیا۔ قاری صاحب کہتے ہیں قرآن سمجھ بعد میں آئے گا، پہلے الف سے یا سمجھ، اللہ تیرا محبوب بھی تو قرآن ہے، اللہ فرماتے ہیں اسے سمجھنا ہے، الف سے یا سمجھ، میرے محمد کو سمجھنا ہے، ابو بکر کی ادب سے علی کی یا کی خلافت پر۔ سمجھ آ رہی ہے کو نہیں آ رہی؟ اللہ یہ جب میں اسے دیکھتا ہوں تو مجھے صورتیں دکھائی دیتی ہیں، اللہ اس قرآن میں صورتیں ہیں، اللہ فرماتے ہیں ادھر بھی صورتیں ہیں، اللہ ادھر صورتیں ہیں، اللہ فرماتے ہیں ادھر بھی صورتیں ہیں، اللہ ان صورتوں کے تو موضوع ہیں، عنوان ہیں، مفسرین نے لکھے ہیں، سورہ بقرہ یہودیت کا رد ہے، سورہ آل عمران عیسائیت کا رد ہے، سورہ نساء عورتوں کے مسائل بتاتی ہے، سورہ فرقان حق و باطل میں فرق کرتی ہے، سورہ صف تقویٰ کا درس دیتی ہے، سورہ انفال جہاد بتاتی ہے، اللہ ان صورتوں کے موضوع ہیں، سورہ نور روشنی کا پیغام دیتی ہے، اللہ فرماتے ہیں ان صورتوں کے بھی موضوع ہیں۔ اب میری گفتگو سب کے لیے ہوتی نہیں، میں کروں کیا، ادھر سورہ بقرہ ہے یہودیت کا رد، اس کا موضوع ہے، ادھر سورت عبداللہ بن سلام ہے یہودیت کے رد کا بہت بڑا عالم ہے، ادھر سورت آل عمران ہے عیسائیت کا رد، اس کا موضوع ہے، ادھر سورت سلمان فارسی ہے عیسائیت کے رد کا بہت بڑا عالم ہے، ارے ادھر سورہ نساء ہے، ادھر سورت عائشہ ہے، ادھر سورہ قصص ہے تاریخ کا علم دیتی ہے، ادھر سورت ابو بکر ہے تاریخ کا بہت بڑا عالم ہے، ادھر سورہ فرقان ہے حق و باطل میں فرق کرتی ہے، ادھر سورت فاروق اعظم ہے، ادھر سورہ نور ہے، ادھر ذنورین ہے۔ آدھے لوگوں کے لیے تقریر صحیح اور آدھے کے لیے کوئی پتا سے لے آتا ہوں، اللہ ادھر سورہ صف ہے تقویٰ کا درس دیتی ہے، اللہ فرماتے ہیں ادھر سورت علی ہے،
ادھر سورہ انفال ہے جہاد بتاتی ہے، ادھر سورت خالد بن ولید ہے، ادھر بھی سورتیں ہیں ادھر بھی سورتیں ہیں۔ اب جملہ سنواریے گا، اللہ جب میں ادھر دیکھتا ہوں تو مجھے پارے دکھائی دیتے ہیں، پارے دکھائی دیتے ہیں، بلکہ اپنے ذوق میں یوں کہنا چاہوں گا، اللہ اس قرآن میں تعارف کرایا پاروں سے۔ میں نے اللہ کی منت بھی کی تھی میں جملہ ادھر بولوں اور آپ ادھر پہنچے، پھر تو ہے لطف۔ اللہ اس قرآن میں تعارف کرایا پاروں سے، فرماتے ہیں اس قرآن میں تعارف کرایا یاروں سے۔ اس قرآن نے تعارف کرایا پاروں سے، اس قرآن نے تعارف کرایا یاروں سے۔ اب کوئی یہ نہ کہے کافیہ ملاتا رہتا ہے، لفظ جوڑتا رہتا ہے، ادھر پاروں کہہ دیا ادھر یاروں کہہ دیا۔ نکتہ چینی بھی ہوتی ہے، چینی ملے یا نہ ملے نکتہ تو کیا خیال ہے، نکتہ چینی کرنے والے بھی تو ہوتے ہیں نا، کہ کافیہ ملاتا رہتا ہے، ادھر پاروں کہہ دیا ادھر یاروں کہہ دیا۔ اس قرآن نے تعارف کرایا پاروں سے، اس قرآن نے تعارف کرایا یاروں سے۔ اب سنیے گا، میں قرآن کا طالب علم ہوں، اللہ نے قرآن میں دعویٰ کیا الہکم الہ واحد، سبحان اللہ، الہکم الہ واحد، دعویٰ الوہیت کا کہ ساری کائنات کا الہ میں ہوں، دعویٰ بہت بڑا ہے۔ وہ دعویٰ ہی کیا جس کی دلیل نہ ہو۔ دوستو سنتے رہتے ہو تقریر میں کبھی کبھی، وہ دعویٰ ہی کیا جس کی دلیل، وکلاء دلائل پر جرا کرتے ہیں، دلیل ٹوٹ جائے دعویٰ ختم ہو جاتا ہے، دعوے کی قوت نہیں رہتی۔ اس لیے دلیل مضبوط ہوتی ہے جتنا دعویٰ مضبوط ہے۔ دعویٰ کیا؟ الوہیت کا، ساری کائنات کا الہ میں ہوں، خالق میں، معبود میں، مسجود میں، بہت بڑا دعویٰ۔ اب ایک بات ذہن میں آ گئی ہے، اگر اجازت ہو تو عرض کر دوں، نہیں بولو نہیں میں یوں کرو، الہکم الہ واحد، اس میں دو دعوے ہیں حضرات، اس میں دو دعوے، ایک تو الہ پھر واحد، میں اکیلا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ گزر رہے ہیں گلی سے، تو دیکھا کہ ایک بڑھیا چرخہ کاٹ رہی تھی، یوں ہی موج میں اسے کہا، بڑھیا بڑی اماں چرخہ ہی کاٹتی رہتی ہو یا کوئی رب کو بھی پہچانا ہے؟ بوڑھی اماں، پھر اس دور کی بوڑھی اماں جی، وہ کہتی ہے امام جی آپ نے رب کو پہچانا ہے کتابوں سے، میں نے رب کو پہچانا ہے چرخے سے۔ آپ نے رب کو پہچانا ہے کتابوں میں، کتابوں سے، میں نے رب کو پہچانا ہے چرخے۔ امام صاحب کہتے ہیں وہ کیسے؟ بوڑھی اماں کہتی ہے مجھے چرخے نے بتایا کہ الہ ہے۔ توجہ توجہ، بڑا بڑا قیمتی جملہ، یقین جانو الہ ہے، اور مجھے چرخے نے بتایا کہ ہے بھی اکیلا۔ بولو یار بولو، نہ معلوم زندگی میں پھر ملاقات ہے یا نہیں ہے، تھوڑی دیر کے لیے بولو پھر چپ ہو جانا۔ مجھے چرخے نے بتایا کہ خدا ہے، رب ہے، اور ہے بھی۔ امام صاحب کہتے ہیں وہ کیسے؟ بوڑھی اماں کہتی ہے کہ میں چلاؤں نہیں تو چلتا نہیں، میں چلاؤں نہیں تو چلتا نہیں، اور میں چلانے والی ہوں بھی اکیلی، اگر ہم ہوتی تو میں کہتی میں ادھر کو چلاؤں گی، اگر وہ بھی کہتی میں ادھر کو چلاؤں گی تو ٹھاکا ٹوٹ جاتا، میں کہتی میں ادھر کو چلاؤں گی، وہ اگر کہتی میں ادھر کو چلاؤں گی تو چرخا ٹوٹ جاتا۔ مجھے چرخے نے بتایا اللہ ہے، ہے بھی اکیلا، دو ہوتے ایک کہتا میں فلاں کو بیٹا دوں گا،
मुसा कहता नहीं मैं बेटी दूंगा, یہ موضوع نہیں ورنہ اس موضوع پہ بھی آپ یوں جو کرا پر میں اشارہ دینا تھا وہ میں نے دے دیا، میں بات آگے لیے جا رہا ہوں۔ دعویٰ الہکم الہ واحد الوہیت کا، اب اللہ اس دعوے پر دلیل کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں انہ فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر، زمین و آسمان کو دیکھو میں سمجھ آؤں گا، دن واختلاف اللیل والنہار دن کے آنے رات کے جانے کو دیکھو میں سمجھ آؤں گا، والفلک التی تجری فی البحر پانی کو دیکھو میں سمجھ آؤں گا، اتنا لطیف ہے پانی کہ دریا میں سمندر میں کھڑے ہو کر یوں آپ مٹھی میں لینا چاہیں آپ کی مٹھی میں نہیں آئے گا، اتنا لطیف ہے۔ لیکن اس کی لطافت کو میں نے قدرت کیسی بخشی کہ اس پر زمین کو ٹکا دیا۔ میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ نہیں آ رہی ہے؟ اتنا لطیف کہ تیری مٹھی میں نہیں آئے گا، لیکن میں نے اسے قدرت ایسے دی کہ اس میں اوپر زمین کو ٹکا دیا، بڑے بڑے پہلی جہاز کھڑے ہو جاتے ہیں، اسے قدرت ایسی دی لطافت۔ یہ دیکھو میں سمجھ آؤں گا، دن کے آنے رات کے جانے، رات کے آنے دن کے جانے کو دیکھو، واختلاف اللیل والنہار میں سمجھ آؤں گا، ان فی خلق السماوات والارض زمین و آسمان کے نظام کو دیکھو میں سمجھ آؤں گا۔ سبحان اللہ، مجھے اجازت دیں میں سنتا ہوں۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مجھے جب انہوں نے بتایا نا کہ گلی میں ہم نے پروگرام رکھا ہے، میں نے اسی وقت عرض کیا تھا کہ مسجد میں ہوتا تو اچھا تھا، وہاں روحانیت زیادہ ہوتی۔ اب آپ نے اہتمام فرمایا، اللہ ان کا اہتمام قبول فرمائے۔ میری بات یاد ہے؟ کیا بات، میری بات یاد ہے آپ کو؟ یاروں سے، پاروں سے، دعویٰ الہ، الہکم الہ واحد، دلیل زمین و آسمان، دوسرا دعویٰ قرآن میں محمد الرسول اللہ، میرا محبوب رسول ہے، اللہ رسالت کی دلیل فرمایا والذین معہ، زمین و آسمان کو دیکھو میں سمجھ آؤں گا، میرے محمد کے یاروں کو دیکھو محبوب کی رسالت سمجھ آؤں گا۔ جو میں جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں، آپ کی اس پیاری سماعت کے حوالے، وہ میرا جملہ لکھ لیجئے، نہ معلوم زندگی میں پھر ملاقات ہے یا نہیں ہے، لکھ لیجئے آپ کے کام آئے گا۔ میں عقائد کی باتیں کرنے کا عادی ہوں، اگر اور ہے کسی کے پاس ترازو تو میرا جملہ تولے، اگر کوئی سننے کے ذوق سے آشنا ہے، لفظوں کو پہچانتا ہے تو میرا جملہ تولے، فن رکھتا ہے سننے کا تو میرا جملہ تولے، جس طرح تقریر فن ہے سننا بھی فن ہے، فن رکھتا ہے تو میرا جملہ تولے، اگر اگر زمین و آسمان کے نظام نے رب کی بغاوت کرنا ہوتی، اللہ اپنی الوہیت کی دلیل نہ بناتا۔ اگر زمین و آسمان کے نظام نے رب کی بغاوت کرنا ہوتی، اللہ اپنی الوہیت کی دلیل سورج کو نہ بناتا، چاند کو نہ بناتا، پانی کو نہ بناتا، تاروں کو نہ بناتا، دن کو نہ بناتا، رات کو نہ بناتا، والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم لا الشمس ينبغی لها ان تدرک القمر، جہاں اللہ نے منزلیں متعین کر دی ہیں اسی منزل میں سورج چل رہا ہے، چاند چل رہا ہے۔ آج وقت نوٹ کرو غروب آفتاب کا، آج کی تاریخ، اگلے برس سورج کو کہو ایک منٹ پہلے غروب ہو کے دکھا،
اللہ صبح وقت نوٹ کرو طلوع کا اگلے برس اسی تاریخ سورج کو کہو ایک منٹ پہلے طلوع ہو کے دکھا سوچو تو صحیح آپ کے علماء نے مساجد میں کیوں لٹکا رکھا ہوتا ہے دائمی نقشہ آج جو وقت ہے اشراق کا اگلے برس اس تاریخ کو یہی وقت ہوگا آج جو وقت ہے زوال کا اگلے برس اس تاریخ کو یہی وقت ہوگا ایک لمحے کو بھی آگے پیچھے سورج نہیں ہو سکتا چاند آگے پیچھے نہیں ہو سکتا اب جملہ میرا دیکھیے گا اگر زمین و آسمان کے نظام نے میں دعوت فکر دے رہا ہوں اگر میں دعوت فکر دے رہا ہوں تاریخ پہ ایمان لانے والے کو میں دعوت فکر دے رہا ہوں جھوٹوں کی بات سننے والوں کو اگر زمین و آسمان کے نظام نے رب کی بغاوت کرنا ہوتی اللہ الوہیت کی دلیل نہ بناتا اگر صحابہ نے میرے آقا کے بعد گمراہ ہونا ہوتا اللہ محبوب کی رسالت کی دلیل صحابہ بنا صحابہ نے بعد میں گمراہ ہونا ہوتا اللہ میرے آقا کی رسالت کی دلیل صحابہ کو نہ بناتا کیونکہ دعویٰ ٹوٹ جایا کرتا ہے اگر دلیل ٹوٹ جائے اے باد محمد عربی کے اونچا کردار صحابہ کا اغیار نے خود تسلیم کیا ہے اعلیٰ معیار صحابہ کا میں عدیم کروں گا محشر تک یوں بھی پرچار صحابہ کا سب کا ہے اعلان یہ بھی میں ہوں گفتار صحابہ کا فردوس کی اینا چاہتی ہے مجھے ہو دیدار صحابہ کا دھرتی کے سب جسینے پر ہر ہر آثار صحابہ کا جاہت بدر اور خیبر میں کچھ دے کی شاہ صحابہ کا لگتا ہے پیارا مومن کو نعرہ حق چار صحابہ نعرہ تکبیر اللہ صحابہ وہ ہیں جنہیں رب نے چنا کس نے چنا دو طبقوں کو رب نے چنا دو طبقوں کو رب نے چنا ایک طبقے کو انبیاء کہتے ہیں ایک کو صحابہ کہتے ہیں نہ کوئی اپنی مرضی سے صحابی بن سکتا ہے نہ کوئی اپنی مرضی سے نبی بن سکتا ہے یہ منصب قصبی نہیں وہابی ہے اللہ چنتے ہیں نبی کو بھی اللہ چنتا ہے صحابی کو بھی اللہ چنتا ہے اللہ چنتا ہے صحابی کو بھی رب نے چنا ہے رب نے چنا ہے رب نے اس لیے پیارے آقا فرماتے ہیں آپ ہر خطیب سے جمعہ میں سنتے ہو خطبے میں سنتے ہو ہر خطیب سناتا ہے اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا یہ میرے آقا کا فرمان ہے اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا غرضا کہتی ہے اس جگہ کو جہاں تیر انداز جب نشانہ سیکھتے ہیں تو ایک جگہ کو ٹارگٹ بنا کر وہاں تیر چلاتے ہیں اس جگہ کو کہتے ہیں غرضا آقا فرماتے ہیں اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا میرے صحابہ کو یوں ٹارگٹ نہ بنا لینا اپنے تنقید کے تیروں کا اب اس ایک جملے میں میں کیا کیا لفظ چنوں کاش میرے ذوق کا دو چار بندے بھی ہوں تو میں چن کے ان کے حوالے کروں اللہ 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 فی اصحابی مجھ نہ چیز سے پوچھو اپنے ذوق میں مانا کروں تو آقا فرماتے ہیں اللہ اللہ اوے لوگوں تہانوں رب دا واسطہ میرے صحابہ نو کچھ نہ کہنا اللہ اللہ فی اصحابی اچھا ایک اور جملہ من بعدی میرے بعد کچھ نہ کہنا
میرے میں تخیلات کی دنیا کا آدمی ہوں، یا رسول اللہ آپ کی موجودگی میں کوئی کچھ کہتا رہے صحابہ کو، آپ فرما رہے ہیں بعد ہی میرے بات کچھ نہ کہنا، توجہ ہے صاحبان، توجہ ہے، وہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ اب مجھے نہیں پتا آپ کیسی تقریر سننے آئے تھے اور آپ کو کیسی سننے کو مل رہی ہے، کسی بھی برتن سے وہی چیز نکلتی ہے جو اس برتن کے اندر ہو، میں ماننا چاہتا ہوں مجھ سے ایسی ہی تقریر ہو سکتی، میرے بات کچھ نہ کہنا، یا رسول اللہ کیا آپ کی موجودگی میں کوئی کچھ کہتا رہے، توجہ، آپ فرما رہے ہیں میرے بعد کچھ نہ کہنا، آگا فرماتے ہیں میں موجود ہوں نا، وہی کا سلسلہ جاری ہے، جبریل آتا ہے، اب اگر کسی نے کچھ کہا تو وہی بولے گا جس نے چنا ہے، اب وہی کا سلسلہ جاری ہے، جبریل آ رہا ہے رب کا پیغام لے کر، اب اگر کسی نے کچھ کہا تو وہی بولے گا جس نے چنا ہے، تمہیں پیغام یہ دے رہا ہوں من بعدی، میرے بعد کچھ نہ کہنا، اور آقا کی موجودگی میں جب کسی نے کچھ کہا حضور نہیں بولے، رب بولا، رب بولا کیوں؟ توجہ، میں یہاں پہ آیا ہوں نا، میرے آنے پہ کسی کو اعتراض ہو کہ قاضی کیوں آیا، ہوگا نہیں، میں مثال عرض کر رہا ہوں، پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں، میرے آنے پہ کسی کو اعتراض ہو کہ قاضی میں تو بولوں تو بولوں، بات کی بات ہے، سب سے پہلے وہ بولے گا جس نے مجھے بلایا، کیا تکلیف ہے تجھے، میرا انتخاب ہے، میں نے چنا ہے، میں نے بلایا ہے، میرے ساتھ بات ہے، اچھا وہ کیوں بولے گا جس نے مجھے بلایا ہے؟ اس لیے کہ مجھ پہ اعتراض وہ خود پہ اعتراض سمجھے گا، مجھ پہ اعتراض وہ خود پہ اعتراض سمجھتا ہے، اور واقعتاً ہے بھی اسی پہ اعتراض، جو مجھ پہ اعتراض کرے وہ بولنے مجھے بلانے والا بولے گا، اسی لیے جب کسی نے صحابہ پہ اعتراض کیا صحابی نہیں بولا، حضور بھی نہیں بولے، رب بولا، اللہ اللہ، میں قرآن کا طالب علم ہوں، قرآن سے آپ کے حوالے کر رہا ہوں، انہوں نے کہا کما آمن السفہا، ہم ایسے ایمان لائیں جیسے یہ پاگل، صحابہ کو کہا پاگل، کما آمن السفہا، اللہ نے فرمایا اللہ انہم ہم السفہا، جو میرے محمد کے یاروں کو پاگل کہے وہ خود پاگل، انہوں نے کہا صحابہ فسادی، اللہ نے فرمایا اللہ انہم ہم المفسدون، وہی جملے، وہی جملے، کون سے جملے؟ وہی جملے، جو انہوں نے کہے وہی جملے، جو کہے وہی جملے، جو مشرکین نے کہے صحابہ کو وہی جملے، کما آمن السفہا، اللہ نے فرمایا اللہ انہم ہم السفہا، انہوں نے کہا صحابہ فسادی، اللہ نے فرمایا اللہ انہم ہم المفسدون، تو واضح ہو گیا صحابہ کو جو کہو قرآن وہی آپ کو کہے گا، ہم کہتے ہیں صحابہ مومن، قرآن کہتا ہے کہنے والا مومن، میری باتیں سمجھ آ رہی ہے؟ صحابہ ہمارا ایمان ہے، لیکن سنیے غلط بتایا تجھے بتانے والوں نے کہ صحابہ اور اہل بیت میں او بڑی نفرتیں اور جنگیں تھیں، ہم سے سن تاریخ گند ہے، بلکہ تاریخ تاریخ ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ اتنے سوئے ہوئے سنتے ہیں، تاریخ تاریخ ہے، بلکہ یوں کہتا ہوں جس ترازو پر لکڑیاں تولی جاتی ہوں وہاں ہیرے نہیں تولا، جس ترازو پر لکڑیاں تولی جاتی ہوں وہاں سونا چاندی نہیں تولا کر، صحابہ اور اہل بیت کی محبت کو دیکھنا ہے تاریخ میں نہ دیکھ، اللہ کے قرآن میں دیکھ، یا آقا کے فرمان میں دیکھ، سوری
अब अगर थके नहीं हो तो मैं एक जुमला थके तो नहीं थका रहे हो जी साहिबान तवज्जो, मैं बस सिर्फ एक जुमला आपके हवाले करके इजाजत चाह रहा हूँ, लेकिन वो मेरा जुमला बस सब्र करो आ जाऊ कुछ करते जाऊंगा जब सैयदा फातिमा सन्न बुलूगत को पहुंची हजरत अली की तरफ से पैगाम आया रिश्ते का। साहिबान तवज्जो है, सभी सुन रहे हैं, मैं जिम्मेदारी के साथ सुना रहा हूं। हजरत अली की तरफ से पैगाम आया, प्यारे आका फरमाते हैं अली रिश्ता मंजूर है लेकिन आपके पास हक मेहर की रकम है? या रसूलल्लाह नहीं। आपके पास घर में कुछ सामान है? नहीं। फरमाया इंतजाम कीजिए हक मेहर का और घर के सामान का। वो सामान जिसे आपने जहेज का नाम दिया है, मैं जिम्मेदारी से जुमले अर्ज कर रहा हूं, कोई जहेज नहीं था। आपकी बातें मुझे क्यों नहीं समझ आ रही? मेरा सुनाना समझ आ रहा है? आपका बोलना मुझे क्यों नहीं समझ आ रहा? कोई जहेज नहीं था। इस्लाम में जहेज का कोई तसव्वुर नहीं है, बेशक बेशक। एक सुई का भी तसव्वुर नहीं है इस्लाम में जहेज का। कोई कहे कि अगर सैयदा फातिमा को जहेज दिया तो मैं उसकी खिदमत में सवाल अर्ज करूंगा कि हुजूर ने सैयदा ज़ैनब को क्या दिया, उम्मे कुलसूम को क्या दिया, सैयदा रुकैया को क्या दिया, उन्हें क्यों नहीं दिया? कोई जहेज का सुई तक का तसव्वुर नहीं है, खालिसतन हिंदुओं की रस्म है। मैं आपके मुआशरे का हिस्सा हूं, मैं महज तनकीद नहीं कर रहा। अल्लाह हम सब को इस दलदल से बचाए, इस लानत से हमें बचाए। ये मेरे जुमले सुन लो, और हो सकता है ये जुमले सुनने के बाद नौजवान तबका मेरे साथ सेल्फी भी न ले, बाद में नाराज हो जाए, लेकिन सुन ले, खुसूसन वो जो कमारे हैं, लेकिन सुन लीजिए सुन लीजिए। इस्लाम में जहेज का कोई तसव्वुर नहीं है, और उस बदबخت के क्या कहने जो तलब करे कि फला चीज चाहिए, उससे बड़ा लानती कोई नहीं। जो बेटी वालों से तलब करे कि जहेज में फला चीज चाहिए, उनसे बड़ा तयूस कोई नहीं, उनसे बड़ा लानती कोई नहीं, उनसे बड़ा बेगैरत कोई नहीं। घर का सामान औरत की नहीं, मर्द की जिम्मेदारी। घर का सामान, मैं जुमला सख्त बोल रहा हूं, अल्लाह करे तेरे दिल पे लगे, घर का सामान मर्द की गैरत का सवाल है, औरत का मसला नहीं है, खालिसतन हिंदुओं की रस्म है। प्यारे आका ने कोई जहेज नहीं दिया, कोई जहेज नहीं दिया। अल्लाह अली को फरमाया क्या है आपके घर में सामान, क्या है आपके पास हक मेहर की रकम? हजरत अली से तलब किया, रिश्ता मुझे मंजूर है लेकिन हक मेहर क्या है, घर में सामान क्या है? मेरी बात समझ आ रही है? इस्लाम ने विरासत का हुक्म दिया है। ये बातें हमें जलसे में अच्छी नहीं लगती, कड़वी लगती है। इस्लाम ने विरासत का हुक्म दिया जिससे मैंने आपने हम सब ने अपनी बहनों को बेटियों को महरूम कर दिया, और क्या कह के मालूम किया? बहन कहती है मैं अपना हिस्सा भैया को देती हूं। बिल्कुल सर हिलाओ या ना हिलाओ, बात यही है जो मैं कह रहा हूं। बहन कहती है मैं अपना हिस्सा भाई को देती हूं, बड़ी मोहब्बत करती है ना भैया से, जहां चले जाएं आपको यही मिलेगा कि बहना कहती है मैं भैया से मोहब्बत करती हूं, मैं भैया से अपना हिस्सा नहीं लेती। मैं कहता हूं हर जगह आपको बहना मिलती है, मुझे किसी एक जगह पे कोई एक भैया दिखा दो जो कहे मैं अपना हिस्सा बहना को देता हूं। वाह
भैया नहीं मोहब्बत करता, इसे लोरियां नहीं दी थी उसने बचपन में, इसे खिलाया नहीं था, इसे कंधे पे उठाया नहीं रखा था, वो क्यों कहती है कि मैं अपना हिस्सा नहीं लेती? इसलिए कि आपने उसे बातें ही इतनी सुनाई हैं कि अगर तू हिस्सा मांगेगी तू तो बड़ी बेहया है, तू तो बड़ी मुंहफट है, तू हमारी बिरादरी में नाक कटवाएगी। याद रखिए, जितने भी वालिदैन यहां पे बैठे हैं, छोटे हैं बड़े हैं, छोटे हैं या बड़े हैं, मैं उनकी खिदमत में अर्ज करूंगा, या विरासत में हिस्सा देकर जाओ या लिख कर जाओ, अय्याशियां कोई और करेगा, पूछा आपसे जाएगा। ना मालूम कौन अय्याशी करेगा, आपको खबर भी नहीं होगी, आप जानते ही नहीं हैं कौन अय्याशी करेगा उस माल पर, अपना होगा या बेगाना होगा, लेकिन आखिरत में पकड़ आपकी होगी। और उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं जो किसी की दुनिया के लिए अपनी कब्र खराब कर दे, जो किसी की दुनिया के लिए अपनी आखिरत खराब कर दे। जा रहा होता है बाबा नमाज पढ़ने के लिए, सफेद दाढ़ी वाला, नाराज ना होना, मैं दिल की धड़कन आपके सामने रख रहा हूं, इसलिए सख्त लफ्ज बोल रहा हूं कि किसी के दिल में उतरे, अल्लाह करे तो कहीं गली में बच्चे खेल रहे हों तो गेंद चला जाए, नाली में छींटे उड़ के पड़े कपड़ों पर तो गुस्सा भी हो सकता है, तुझे देखा नहीं तूने मैं नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में जा रहा हूं, कपड़े नापाक कर दिए, तू इन छींटों को देख रहा है और मैं वो माल देख रहा हूं जिस माल से तूने कपड़ा खरीदा है, बेटी को हिस्सा ना देकर जमजम से धो ले तब भी ना पाए। हतीम के अंदर जाकर नमाज पढ़ तब भी ना पाए, उन पैसों से कोई हज नहीं, कोई उमरा नहीं, कोई ज़कात नहीं, कोई उशर नहीं, अगर बेटी और बहन को हिस्सा नहीं दिया है। मेरी बात समझ आई है नहीं आई? ऐद करते हैं इंशाअल्लाह। जिस आयत में क्यों बेटे को क्यों हिस्सा देते हो, बेटे को क्यों वारिस बनाते हो, कुरान ने बनाया है जी, जिस आयत में अल्लाह ने बेटे को वारिस बनाया है, अल्लाह ने आयत भी नहीं बदली, उसी आयत में बेटी को वारिस बनाया। यूं करके गुजरते हैं कि वो कुरान नुक्कांड ना हो जाए, कुरान नुक्कांड में बड़े एक्शन बना के गुजरते हैं, ए कांड नहीं ए कांड, ओ कांड नहीं जेड़ा तू ड्रामाबाजी कर रहे हैं कि कुरान नुक्कांड ना होवे, ए कांड है। लानत दिखती नहीं, मैं दिखाऊं, वो लानत है जब बाद में बाबों के पास दौड़ते हो, तावीज दो सुकून घर में नहीं है, ये वो लानत है कि तुझे फिर चैन नहीं आता, फिर रोना रोता है बहू कैसी आई है और फला कैसा हो गया है, ये वो लानत है जो बेटी को उसका हक नहीं दिया है, बहन को उसका हक नहीं दिया है। बात दूर निकल जाएगी, अर्ज ये कर रहा था, प्यारे आका फरमाते हैं अली क्या है घर में, मेरे जुमले याद है, या रसूलल्लाह घोड़ा है, फरमाया रखिए, और क्या है, या रसूलल्लाह तलवार है, फरमाया इसे भी रखिए, और क्या है, या रसूलल्लाह ज़िरा लोहे की जैकेट जो जंग में पहनी जाती थी तीर और तलवार रोकने के लिए, आज की इस्तिलाह में कहूं तो बुलेट प्रूफ जैकेट, फरमाया इसे बेच कर आइए ताकि आपका हक मेहर अदा हो और आपके घर में कोई सामान आए। हजरत अली को फरमाया, प्यारे आका ने अली को फरमाया, वो हजरत अली यूं ज़िरा उठाए हुए बाहर निकले, सामने से हजरत उस्मान आ रहे हैं, तुझे किस जालिम ने बताया कि उनमें बड़ी नफरत थी सहाबा और आले बैत, सामने से जनाबे उस्मान आ रहे हैं, हजरत उस्मान कहते हैं अली भाई कहां जा रहे हो ज़िरा बेचने, क्यों क्यों ज़िरा बेचने जा रहे हो, हजरत फातिमा से निकाह होने लगा है, हुजूर के घर ब्याने जा रहा हूं, आपका हम सुलभ बनने लगा हूं, आपका हम सुलभ बनने, फिर प्यारे आका ने फरमाया ज़िरा बेच के आइए, आपके हक मेहर की रकम अदा हो, आपके घर में कुछ सामान आए। अब हजरत उस्मान ताजर हैं, जानते हैं लोहे की क्या वैल्यू है मार्केट में,
फरमाते हैं कहीं और जाने की जरूरत नहीं, इसके कुंडे गिनो, लोहे के यूं कुंडे, उसके वो जैकेट बनी हुई, इसके कुंडे गिनो, जितने कुंडे हैं उतने दिरहम उस्मान के खाते में डाल दो, 400 कुंडे। फरमाया ये लो 400 दिरहम, जीरा ले लिया। दो कदम अली इधर उठे, दो कदम हजरत उस्मान इधर को चले, थोड़ी देर के बाद फिर हजरत उस्मान ने आवाज दी, अली भाई क्या हुआ, इरादा रह गया? नहीं, जीरा मेरी हो गई, पैसे आपने ले लिए? हाँ ले लिए। चुप रहे, तेरी मर्जी, मेरे आखिरी आखिरी लफ्ज़ हैं गोधरा वाले, पहली दफा आया हूँ तेरे पास। हजरत उस्मान फरमाते हैं जीरा मेरी हो गई, पैसे आपने ले लिए? हाँ ले लिए। अब ये जीरा उस्मान की तरफ से शादी का तोहफा ले जाओ। ऐसे दुश्मन किया करते हैं? ये पहले ही इरादा था हजरत उस्मान का, लेकिन हजरत अली की इज्जत नफ्स का ख्याल रखा, हजरत अली का ध्यान रखा, पहले उसे खरीदा फिर तोहफा दे दिया। वो पैसे जब हजरत प्यारे आका की गोदी में आए, प्यारे आका खुश हुए, उस्मान को दुआएं दी, वो पैसे दिए जनाबे अबू बकर को, जाइए सामान खरीदिए, चक्की आई, गद्दा आया, तकिया आया, प्याला आया, मशकीजा आया, मुसल्ला आया, और हजरत अबू बकर के साथ प्यारे आका ने हजरत बिलाल को भेजा सामान उठाने के लिए। ऐसे दुश्मन किया करते, ये मोहब्बत की बातें कौम को क्यों नहीं सुनाने को तुझे मिलती, ताकि फिरका वारी ये दम तोड़े, ये बातें क्यों नहीं मिलती है? सहाबा भी हमारा ईमान है, आले बैत भी हमारा ईमान है, हया के माथे का ताज जहरा, हया के माथे का ताज जहरा, वफा परस्ती की लाज जहरा, मकाम खूनी हुसैन ये है, करेगी जन्नत में राज जहरा, किसी की बेटी को ना मिलेगा, मिला है तुझको जो राज जहरा, जो होगी तेरे कदम की मिट्टी, मिट्टी के सर का है ताज जहरा, जो तेरे शोहर से बंद रखे, मरीज है ना इलाज जहरा, शब्बीर शब्बर दी अम्मी जहरा, नबी दे कर बिछे जम्मी जहरा, मकाम तेरे में कौन समझे, सुन्नी हिम तेरे कमी जहरा, पर्दे दिया गजन वाली, जनाब जैन सलाम कर ले कबूल अल्लाह करे। अल्लाह करे। मैं बस दो जुमले अर्ज कर जाता हूँ, तू है खातून जन्नत की माँ आयशा, तू है खातून जन्नत की माँ आयशा, कोई दुनिया में तुझसा कहा आयशा, तेरी पाकीज़गी और तकदीस का है गवाह खालिक दो जहाँ आयशा, सूरह नूर में जिसका है तज़करा है उसी नूर की कहकशां आयशा, इतना आका और सिद्दीक में प्यार है उसी प्यार की दास्तां आयशा, रब ने कुरान में खुद बताया है हम सभी मोमिनों की है माँ आयशा, सभी मोमिनों की है माँ आयशा, तेरे हुजरे की अजमत का क्या जिक्र हो, खुद गवाह है मकीम मका आयशा, हुजरा आका ने छोड़ा नहीं आपका, भेज दी रब ने जन्नत वहाँ आयशा, तू फूलों की खुशबू है या चांदनी है, किसी शाख ताजा की ताजा कली है, खुदा जाने किस चीज से तू बनी है, अबू बकर की गोद में तू बनी है, सहाबा भी ईमान है, आहले बैत भी ईमान है, किसी जाहिल के कहने पर, किसी बदबخت के कहने पर, किसी तारीख दान के कहने पर न सहाबा पे उंगली उठे ना आहले बैत पे उंगली उठे। आज आज वो काम कौन होते हैं जिनसे रब राजी है, जिनसे हुजूर राजी हैं? आज कोई कहे कि नहीं अभी मैंने अपनी अदालतों में उनकी फाइलें खोलनी हैं, जिसे घर बीवी ना पूछे, जिसे घर में दूसरी दफा सालन ना मिले, वो कहे मैंने सहाबा पे बात करनी है, जिरा करनी है, तेरी क्या हैसियत है, तू कौन होता है जिनसे रब राजी, जिन्हें हुजूर की महफिल मिली है, मैं आपको देख रहा हूँ, आप मुझे देख रहे हैं, क्या कह रहे हैं उनके जिनकी निगाहों में हुजूर है, हुजूर की निगाहों में सहाबा, सहाबा भी हक है, अहले बैत भी हक है,
جو صحابہ کے خلاف زبان استعمال ہو وہ بھی ہماری نہیں ہو سکتی، جو اہل بیت کے خلاف زبان استعمال ہو وہ بھی ہماری نہیں ہو سکتی۔ ہو کیسے سکتی ہے؟ ایک طرف حضور کا گھرانہ ہے، ایک طرف حضور کا یارانہ ہے، ایک طرف حضور کا گھرانہ ہے، ایک طرف حضور کا یارانہ ہے۔ ہماری کیا مجال ہے کہ ان پہ بحث کریں؟ وہ دونوں معیار حق ہیں اور دونوں کی نسبتوں سے ہم تک دین پہنچا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں دین اسلام پر کاربند رکھے۔ حیات باقی، ملاقات باقی، آخر دعوانا۔